अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम हज़रात, आज जुमेरात है 13 अक्टूबर 2022। सवालात पिछले ही मरतबा के बचे हुए हैं, मुख्तसर हैं, लिहाजा इसको ख़त्म कर देंगे। इंशाअल्लाह अगले हफ्ते ऐलान करेंगे। एक साहब ने पूछा है कि एक वीडियो वायरल हुआ है जिसमें 3 औरतें जो है भीख मांगती पकड़ी गई हैं। जब तहक़ीक़ हुई तो पता चला कि वो मुसलमान औरतें नहीं थी बल्कि हिंदू थी, गैर मुस्लिम थी, लेकिन उन्होंने शक्ल जो है वो बना रखी थी मुसलमानों की और बुर्क़ा और हिजाब में थी। सवाल उन्होंने किया है कि लोग ऐसा क्यों करते हैं कि मुसलमानों की शक्ल में भीख मांगते हैं। देखें, पहली वजह तो ये है कि एक वजह बुनियादी ये हो सकती है कि मुसलमानों को बदनाम किया जाए, एक वजह हो सकती है। दूसरा उनको ये है कि उन्हें मालूम है कि मुसलमान एक ऐसी कौम है जो बगैर तहक़ीक़ के भीख देती है, और हमको जो फार्मूला अल्लाह के रसूल ने बताया कि भीख किसको देना है और किसको नहीं देना है वो हमको मालूम ही नहीं है। और यही वजह हुई कि हमने हर उस आदमी को भीख देना शुरू कर दिया जो मांगने आया। नतीजा ये निकला कि पूरे भारत में सबसे ज़्यादा भिखारी कौन हो गए? मुसलमान हो गए। उनको मालूम है कि हम भीख मांगेंगे तो हमको भीख मिलेगी, तो इस वजह से उन्होंने वो शक्ल अख्तियार कर ली कि उन्हें मालूम है कि भीख मिलेगी। तो हकीकत क्या है कि मुसलमानों को ये समझना चाहिए कि भीख कहाँ देना है और कहाँ नहीं देना है। इसी तरीके से एक साहब ने सवाल किया है कि यूट्यूब वगैरह पे बहुत से फंडिंग के लिए बात आती है कि हमारा बच्चा बीमार है, फला है, जिसको क्राउड जो है वो फंडिंग कहते हैं। तो क्या ऐसे में ज़कात की रकम दी जा सकती है? सबसे पहली बात है, ज़कात में 2 बातें मालूम होनी चाहिए कि जिसको ज़कात दी जा रही है वो मुसलमान है या नहीं, नंबर 1। नंबर 2, जिसको ज़कात दी जा रही है वो ज़कात का मुस्तहिक़ है या नहीं है। महज ये कि यूट्यूब पर आ गया है, क्राउड फंडिंग हो रही है, फलां हो रही है, इस तरीके से अगर आप ज़कात देंगे तो आपकी ज़कात अदा नहीं होगी। बेहतर है कि ऐसी जगह पे बगैर तहक़ीक़ के ज़कात नहीं देना चाहिए। एक सवाल किया गया है कि क्या मंगल के दिन बाल और नाखून काटना मना है? ऐसी कोई बात नहीं है और न इसकी कोई हकीकत है। पूछा गया, मौलाना साहब एक वाक़या तहक़ीक़ तलब है। एक बहुत मशहूर हदीस है जहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान की जाती है, खूबसूरती की। तो एक रवायत नक़ल की जाती है कि एक मरतबा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की सुई गिर गई रात में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे और घर में अंधेरा भी था। तो नबी के जिस्म से इतनी रोशनी निकलती थी कि उसमें हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सुई तलाश लिया। तो ये वाक़या कहाँ तक सही है? ये वाक़या मनगढ़ंत है और इस वाक़े की कोई हकीकत नहीं है। ये किसी भी मुस्तनद किताब में वाक़या नक़ल नहीं है। वल्लाहु आलम। एक साहब ने पूछा है कि अगर रुख़्सती नहीं हुई और तलाक़ हो गई, यानी वो निकाह हुआ, दोनों की मुलाकात नहीं हुई और तलाक़ हो गई, तो फिर ऐसी शक्ल में महर का और इद्दत का क्या हुक्म है? तो निकाह हुआ है, रुख़्सती नहीं हुई है, तो आधी महर अदा करनी पड़ेगी और इद्दत जो है वो गुजारने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि दोनों की मुलाकात नहीं हो गई। और अगर दोनों की मुलाकात हो गई हो तो फिर पूरी इद्दत भी गुजारनी पड़ेगी और पूरी महर भी देनी पड़ेगी। मुलाकात से मुराद ये नहीं है कि दोनों ने सोबत किया हो तभी। अगर कोई भी मियाँ बीवी इकट्ठा एक जगह ऐसी जगह पे रहे कि कोई चीज़ वहाँ पर रुकावट नहीं था उन दोनों के मिलने में, भले दूसरे दिन तलाक़ हो जाए तो भी जो है वो इद्दत पूरी होगी और महर भी पूरी होगी। पूछा गया है, मौलाना साहब अगर शादीशुदा औरत का ताल्लुक़ किसी से कायम है तो शौहर से उसका निकाह टूट जाता है या नहीं? देखें, ये जो बात कही गई है, ये बात लोग ये समझते हैं किसी भी दूसरे आदमी से ताल्लुक़ होने से निकाह नहीं टूटता है।
لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ یہ چھوٹا معاملہ ہے، یہ بہت بڑا معاملہ ہے۔ زنا کا گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے، خیانت ہے شوہر کے ساتھ، یہ ساری چیزیں ہیں، لیکن جو ہے وہ نکاح نہیں ٹوٹتا ہے۔ پوچھا گیا ہے کہ بعض جگہ پہ دیکھا گیا ہے کہ جب کسی کا انتقال ہو جاتا ہے تو میت کا پیر قبلے کی طرف کر دیتے ہیں اور سر تھوڑا سے تکیہ سے اٹھا دیتے ہیں، تو پیر قبلے کی طرف کرنا صحیح ہے یا نہیں؟ دیکھیں، افضل تو یہ ہے کہ جو ہے اتر دکھن جسے آپ کہتے ہیں، شمال جنوب جو ہے وہ رکھا جائے میت کو، لیکن اگر اس وجہ سے کہ میت کا رخ قبلے کی طرف ہو جائے اور اس کی وجہ سے وہ قبلے کی طرف پیر کر کے تکیہ تھوڑا سا لگا کر دیتے تاکہ اس کا، تو ایسا کرنا جائز ہے، اس میں کوئی منادی نہیں ہے۔ سوال ہے کہ رات میں کھلے چھت پر جانا منع ہے کیا؟ اس طریقے سے نہیں منع ہے، ایسا منع ہے کہ جس چھت کی باؤنڈری نہیں ہو، ایسی چھت پہ سونے سے منع کیا گیا ہے کیونکہ اس میں خطرہ ہے۔ اور رہا یہ کہ اگر باؤنڈری ہے تو کھلی چھت پر جانا جو ہے وہ کوئی منع نہیں ہے، کپڑا سکھانا کوئی منع نہیں ہے۔ پھر اسی سے پوچھا گیا ہے کہ کیا میاں بیوی بھی کھلی چھت آسمان کے نیچے جو ہے آنگن میں یا چھت کے اوپر لیٹ سکتے ہیں؟ لیٹ سکتے ہیں، اگر پردے کا پورا اہتمام ہے، بے پردگی نہیں ہو رہی ہے تو لیٹنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آسمان کے نیچے ہم لیٹے ہیں تو یہ گویا کہ مطلب بے شرمی کی بات ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ایک صاحب نے پوچھا ہے کہ ہم کو اس بات کا علم ہے کہ میرے والد صاحب نے ہماری پھوپھیوں کو وراثت میں حصہ نہیں دیا ہے، اب ان کا انتقال ہو گیا ہے، تو کیا ہم بھی گنہگار ہوں گے؟ دیکھیں، جب یہ بات آپ کو پکی معلوم ہو گئی کہ ہمارے ابا نے اپنی بہن کو حصہ نہیں دیا جو آپ کی پھوپھی ہیں، تو لازم ہے کہ آپ پھوپھی کا حصہ نکال دیں۔ جتنا آپ کی پھوپھی کا حصہ آپ کے والد کے حصے میں آ رہا ہے اتنا آپ نکال دیں، بقیہ آپ کے چچا اور تایا حصہ دیں یا نہیں دیں، لیکن آپ کو چونکہ اس بات کا احساس ہو گیا ہے اور معلوم بھی ہو گیا ہے کہ پھوپھیوں کو حصہ نہیں ملا ہے، لہذا پھوپھی کو حصہ نکال دیں۔ اس کی مثال دے رہا ہوں کہ اگر آپ کو یہ معلوم ہو جائے کہ میرے والد صاحب چوری کا کچھ مال لا کر کے گھر میں رکھے ہوئے ہیں اور ان کا انتقال ہو گیا اور یہ پکا ہے کہ چوری کا مال ہے، تو آپ کا کھانا اس کو جائز ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا جائز۔ جب یہ بات معلوم ہو گئی چوری کی ہے تو کھانا کیسے جائز ہو جائے گا؟ قطعی جائز نہیں ہوگا۔ سیم شکل یہاں بھی ہے، اب تم کو یہ معلوم ہو گیا کہ ہمارے ابا نے حق مارا ہے، اب وہ آپ کے ہاتھ میں مال آیا ہے، لہذا آپ کو چاہیے کہ اپنے ابا کو عذاب سے بھی بچا لیں اور پھوپھی کا حق بھی ادا کر دیں، اور اگر ایسا نہیں کریں گے تو تم بھی گنہگار ہوں گے اور تمہارے والد بھی گنہگار تو ہوں گے۔ پوچھا گیا ہے کہ اتنا سب ہونے کے باوجود بھی لوگ بہنوں کو، لڑکیوں کو وراثت میں حصہ کیوں نہیں دے رہے ہیں؟ اس کی کوئی ایسی ترکیب بتائیے کہ لوگوں کی بات سمجھ میں بھی آ جائے اور لوگ حصہ بھی دے دیں۔ ایک بہت آسان سا نسخہ آپ کو بتاتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جب ہماری شادی ہوتی ہے تو بیوی آتی ہے، بیوی جو ہے وہ ہم سے یہ کہنا شروع کر دے کہ آپ اپنی بہنوں کو حصہ دے دیں، میں حرام نہیں کھاؤں گی۔ تم نے اپنے بہنوں کو حصہ نہیں دیا، شوہر یعنی گویا کہ اپنی نند کے بارے میں کہہ رہی ہے کہ نند کو حصہ دے دیں، اور شوہر کو یہ بات سمجھائیں۔ اگر ہر عورت یہ کرنا شروع کر دے کہ اپنے نند کا حصہ دلا دے تو تم بھی کسی کی نند ہو، تمہارا بھی حصہ مل جائے گا۔ عورتوں کو یہ تو شکایت ہے کہ مرد لوگ ہم کو حصہ نہیں دے رہے ہیں، لیکن ان کو یہ سمجھ میں نہیں آ رہی بات کہ ہم اپنے شوہر سے کبھی نہیں بولے ہیں کہ ہم حرام نہیں کھانا چاہتے ہیں، آپ ہماری نند کو حصہ دے دیں، اپنی بہن کو حصہ دے دیں۔ یہ جس دن بولنا شروع کر دیں گے انشاءاللہ سب کو اپنے آپ حصہ مل جائے گا۔ پوچھا گیا ہے کہ عقیقہ کرنے کی ہماری حیثیت نہیں ہے، بچے کے نانا نانی کہہ رہے ہیں کہ میں اس کا عقیقہ کر دوں گا، تو کیا نانا نانی کے کرنے سے عقیقہ ہو جائے گا؟ اور اگر عقیقہ ہو گیا تو کیا وہ اس کا گوشت کھا سکتی ہیں؟ نہیں بھائی، عقیقہ فرض نہیں، سب سے پہلی بات تو ہے۔ نانا نانی، ماموں، خالہ، چچا کوئی بھی کہے کہ میں بچے کا عقیقہ کرنا چاہتا ہوں، ایک دم کر سکتا ہے۔ اور یہ معلوم نہیں کہاں سے مشہور کر دیا گیا کہ سب لوگ گوشت کھائیں گے اور نانا نانی نہیں کھائیں گے، یہ بے حماقت کی بات ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نانا ہیں، حضرت حسن اور حسین کا عقیقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے،
لہذا یہ محض ایک غلط فہمی ہے، دور کرنا چاہیے۔ ایک صاحب نے پوچھا ہے کہ میرے والد صاحب کی عمر 57 سال ہے اور میری والدہ کا انتقال ہو گیا ہے۔ اب میرے والد صاحب دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں۔ آپ بتائیے کہ میں کس طرح شرعی لحاظ سے سمجھاؤں کہ وہ شادی کرنے سے باز آئیں۔ آپ کی تقریر وہ پابندی سے سنتے ہیں۔ یہ بات جو آپ نے پوچھا کہ شادی کرنا چاہتے ہیں تو اس میں شرعی لحاظ سے وہ غلط کیا کر رہے ہیں؟ گھر میں جو لوگ بھی حیات ہیں، آپ کے والد کے بیٹا بیٹی جو بھی لوگ ہیں، کوئی بیوی کی حیثیت سے ان کا ساتھ دے سکتا ہے؟ کوئی نہیں دے سکتا۔ وہ اگر گناہ سے بچنے کے لیے یا اپنی ضرورت سمجھ رہے ہیں کہ مجھے شادی کر لینا چاہیے، تو میں تو اگر کسی کا لڑکا ہوں اور میرے والد ایسی بات کریں تو میں تو خود جا کر کے تلاش کر کے اپنے والد کی شادی کرا دوں گا۔ شرعی لحاظ سے تو یہ ہونا چاہیے۔ آپ نے الٹا سوال کر رکھا ہے اور کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایسی بات بتا دیجئے کہ ہمارے والد صاحب بعد آ جائیں۔ میں تو یہ کہوں گا کہ وہ تقریر سن رہے ہوں گے نا، سوال جو آپ سنیں گے تو ان کو میں اور تقویت دینا چاہتا ہوں کہ آپ جو کام کرنے جا رہے ہیں وہ شرعی لحاظ سے ایک دم صحیح ہے، اور اس میں جو بیٹا اور بیٹی رکاوٹ بنے گا وہ سب گنہگار ہوں گے۔ اگر والد صاحب سے گناہ سرزد ہوگا یہ بھی شریک ہوں گے، کیونکہ انہوں نے یہ وجہ بنے ان کو شادی نہ کرنے سے۔ لہذا یہ ہمارے سوسائٹی کا بہت غلط جو ہے وہ فیصلہ ہے کہ اگر آدمی شادی کرنا چاہتا ہے تو جوان لڑکے اور لڑکیاں گھر میں ہوتے ہیں اور وہ ان کو شادی نہیں کرنے دیتے ہیں۔ یہ ایک الگ بات ہے کہ شادی کرنے کے بعد ان کو دوسری بیوی کے ساتھ ایسے رہنا چاہیے جیسے رہنے کا حق ہے، اور بچے اور بچیوں کا حق نہیں ماننا چاہیے، ان کے ساتھ ناانصافی نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ایک الگ میٹر ہے، لیکن یہ کہ آپ ان کو سمجھا دیں کہ وہ دوسری شادی نہ کریں، میں کہہ رہا ہوں کہ ان کو ضرور کرنا چاہیے شادی، اور آپ کو گناہ سے بچانے میں اپنے والد کا آپ خود ثواب لوٹیں، گناہ نہیں کمائیں، ثواب لوٹیں کہ اپنے والد کی شادی خود کروا دیں۔ ایک صاحب نے پوچھا ہے کہ میں پیشے سے وکیل ہوں اور میرے پاس بہت سے ایسے کیس آتے ہیں جس میں جہیز اتپیڑن کا معاملہ ہوتا ہے اور مجھے کیس کرنا پڑتا ہے، لیکن مجھے یہ بات معلوم رہتی ہے کہ میں جو باتیں کیس دائر کرنے میں، کیس ریٹ فائل کرنے میں جو میں باتیں لکھتا ہوں، مجھے معلوم ہے کہ اس میں سے 85 سے 90% باتیں جھوٹی ہیں۔ جہیز اتپیڑن، کیونکہ عورتوں کو یہ بات معلوم ہو گئی ہے کہ جہیز اتپیڑن کا اگر کیس لگا دیا جائے گا تو سسرال والے اور شوہر پھنس جائیں گے، اس بنیاد پر وہ کیس کر دیتے ہیں۔ سب سے پہلے تو میں ان لوگوں کو بھی کہنا چاہوں گا کہ جو لوگ اس نیت سے کیس کرتے ہیں کہ میرا شوہر پھنس جائے، سسرال والے میرے پھنس جائیں، اور وہ واقعی میں جہیز اتپیڑن کا کیس نہیں ہوا ہے، یہ گناہ کبیرہ ہے، قیامت میں بخشے نہیں جائیں گے، اور یہ تمہاری روزہ اور نماز کوئی بھی قبول نہیں ہوگی۔ اللہ کے خلاف تم نے ایک آدمی پہ جھوٹا الزام لگایا۔ لہذا اب وکیل صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے لکھنا پڑتا ہے یہ ہوا، جبکہ مجھے معلوم ہے کچھ بھی نہیں ہوا ہے، تو کیا میں بھی گنہگار ہوں؟ آپ سب سے بڑے گنہگار ہوں گے اگر آپ نے یہ کام کیا ہے۔ اسی بنیاد پر بعض لوگ جھٹکے میں کہہ دیتے ہیں کہ وکالت کا پیشہ جائز نہیں ہے۔ وکالت کا پیشہ مطلقاً جو ہے جائز نہیں ہے، یہ ایسی بات نہیں ہے، پیشہ جائز ہے، لیکن یہ جو حرکتیں ہو رہی ہیں، ایک آدمی کو گواہ بنایا جاتا ہے، حالانکہ موقع پہ موجود ہی نہیں ہوتا، جھوٹی گواہی لا کر کے رکھی جاتی ہے، جھوٹی باتیں کیس میں رکھی جاتی ہیں، اور خاص کر یہ جہیز اتپیڑن میں تو 90%، بلکہ میں کہوں 95% باتیں جو ہیں وہ غلط کڑھی جاتی ہیں۔ لہذا اگر آپ کو اس بات کا احساس ہے کہ میں یہ غلط کر رہا ہوں، یہ خود آپ کے ایمان کی علامت ہے وکیل صاحب۔ لہذا فوراً جو ہے ایسے کوئی کیس ہاتھ میں لیے نہ جائیں، اتنی بات لکھی جائے جتنی حقیقت ہے، اور انہی کو گواہ بنایا جائے جو واقعی میں گواہ ہے۔ وہ لکھتا ہے کہ بیوی لکھتی ہے کہ مجھے شوہر نے مارا، گواہ میں نام ڈال دیا جاتا ہے، کوئی بھی گواہ نہیں ہوتے، سب جھوٹی گواہی بنائی جاتی ہے۔ لہذا یہ بہت بڑا گناہ ہے، اور وکیل پیشہ والوں کو ایسی ہے، مسلمان کو ایسا قطعی نہیں کرنا چاہیے۔ پیسہ کمانے میں حرام حلال کا خیال رکھنا چاہیے۔ پوچھا ہے کہ بے حیائی پر کنٹرول کیوں نہیں ہو پا رہا ہے؟ اتنی تقریریں ہو رہی ہیں، لوگ جماعت میں جا رہے ہیں، لوگ جو ہے وہ درد دے رہے ہیں، بے حیائی پر کنٹرول کیوں نہیں ہو پا رہا ہے؟ ہماری عورتوں کو ہم کیسے سمجھائیں؟ عورتوں کو سمجھانے کے بجائے ایک دوسرا طریقہ آپ کو بتاتے ہیں۔ مردوں کو یہ سمجھا دیا جائے کہ ان کی بے حیائی میں ہمارا ہاتھ ہے۔
आपकी बच्ची मेकअप करके स्कूल जा रही है, आप एक मरतबा बोलें बाप जान कि बेटा किसको दिखाना है तुमको, वहाँ कौन बैठा हुआ है। हमने ज़बान बंद कर रखी है, हमारी आँख पर पर्दा पड़ा हुआ है। हमारी बीवी पार्टी में जाती है, शादी में बगैर रुपट्टे के जाती है, आपने देखा ना, आप ही तो जाकर के छोड़ कर आते हैं, भाई छोड़कर आता है, बाप छोड़कर आता है, शौहर छोड़कर आता है। औरत की बेहयाई अपनी तौर पे नहीं है, औरत की बेहयाई में बड़ा किरदार मर्दों का है। मर्द लोग अगर नेक हो जाएं तो नतीजा निकलेगा कि बेहयाई पर कंट्रोल होगा। मर्द लोग ये बात औरतों को कह करके औरतों की इंसल्ट करते हैं कि औरतें बेहया हैं, फला हैं, ऐसा है। कोई औरत बेहया नहीं होती है इल्ला माशाअल्लाह। असल घर के मर्द जो है ना, उनकी आँख पर पर्दा पड़ता है और वो इन चीज़ों पर नहीं बोलते हैं। लिहाजा बहनें हमारी, बेटियां, बीवियां समझती हैं कि मैं जो कर रही हूँ, ना अब्बा बोल रहे हैं, ना भैया बोल रहे हैं, ना शौहर बोल रहे हैं, लिहाजा मेरा करना सही है। वो भी जानती है खैर गलत है, लेकिन उनको शैतान ये जो है वो आइडिया देता है। लिहाजा अगर बेहयाई पे कंट्रोल करना है तो मर्दों को शरई लिहाज से घर में रहना होगा। पूछा गया है कि मौलाना साहब, क्या किसी मस्जिद में अगर दर्स होता है तो उसने बैठना लाजिम है, या अगर जमात जा रही है तो उसमें जाना लाजिम है? देखो ना, लाजिम की जहाँ तक बात की है, ना जमात में जाना लाजिम है, ना दर्स में बैठना लाजिम है। लाजिम है दीन सीखना। दीन कैसे सीख सकते हैं वो चीज़ लाजिम है। आप समझते हैं जमात में जाकर सीख सकते हैं, जमात में चले जाइए। आप समझते हैं कि मदरसे में आकर के सीख सकते हैं, मदरसे आ जाइए। और अगर आप समझते हैं कि दर्स में बैठकर सीख सकते हैं, दर्स में आ जाइए। मकसद को समझने की कोशिश करें। असल दीन सीखना मकसद बनाएं। बकिया जितनी चीज़ है वो सब ज़रिया है। जो बाद लोग ये समझते हैं नहीं, जमात में जाना लाजिम है। जमात में जाना इसीलिए लाजिम है दीन सीखने के लिए। अगर दीन आप सीख चुके हैं या सीख रहे हैं तो फिर इस नियत से जाइए कि मुझे सिखाना है। लेकिन ये कि जमात में जाना लाजिम है ये नहीं, सीखना दीन लाजिम है। एक साहब बहुत नाराज़ हैं और उन्होंने कई सवालात लगातार एक ही टॉपिक से कर दिया है। और उनकी नाराज़गी की वजह यह है कि मैंने कई तकरीरों में कह दिया है और सवाल जवाब में भी कहा है कि हमने जो मस्जिद अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद नूर के नाम पर जो तामीर हुई है हुबली में, तो उसमें औरतों के लिए भी हमने इंतज़ाम किया है। तो इस पर उनको सख्त नाराज़गी है और कई एक सवालात उस सिलसिले में किए हैं और बहुत ज़ोर दे करके कहा है कि मेरे सवाल को आप सवाल जवाब में ज़रूर शामिल करें। अगर आप हक़ परस्त हैं तो आप ज़रूर शामिल करें। भाई हक़ परस्त हो ना हो, जो सवाल का जवाब मालूम होगा वो शामिल किया जाता है, जिस सवाल का जवाब नहीं मालूम होता उसको नहीं शामिल किया जाता है, या जो सवाल आवाम को जानना ज़रूरी नहीं होता उसको शामिल नहीं किया जाता है। ये चढ़ा करके मुझसे सवाल का जवाब नहीं लें, बल्कि मैं तो जो भी मुझे मालूम होगा मैं जवाब देने की कोशिश करता हूँ। पूछा गया है, उन्होंने पूछा है जो सवालात कि औरतों का मस्जिद जाना कैसा है, हमारे यहाँ उसके ख़िलाफ़ फतवा क्यों है। तो सबसे पहली बात तो आपको बता दें कि ये जो हमारे यहाँ ख़िलाफ़ फतवा दिया गया है वो मुतलक नहीं है। ऐसा फतवा नहीं है कि औरतों का मस्जिद जाना मकरूह है या मकरूह तहरीमी है, ये फतवा नहीं है। फतवा शर्त है फितने के साथ कि अगर फितने का अंदेशा है तो औरत का मस्जिद जाना, वहाँ पर फतवा दिया गया है, नंबर 1। नंबर 2, जब हमने ये मान लिया कि बाज़ार जाने में फ़ितना नहीं है, हमने ये मान लिया कि कॉलेज जाने में फ़ितना नहीं है, हमने ये मान लिया कि 48 मील के कम सफ़र करने में अकेले फ़ितना नहीं है, तो सवाल ये है कि फिर मस्जिद में भी फ़ितना नहीं बचा। हमने एक बुनियाद पर यह कहा है कि मस्जिद में औरतों को जाने की इजाज़त दी जाए। ये पहला सवाल उनका है। कि दूसरा सवाल उन्होंने किया है कि जब हमारे उलमा ने फतवा दे दिया है तो हमको चाहिए कि हम अपने अकाबिर की राय पर अमल करें। ये भी बात माकूल है आपकी, लेकिन सवाल ये है कि अकाबिर अगर कोई ऐसी बात कह दें तो आप सब जगह अकाबिर की बात मानें। मैं एक मिसाल देता हूँ। अकाबिर ने फतवा दिया है कि औरतों का मस्जिद जाना मकरूह है। उन्हीं अकाबिर ने ये भी फतवा दिया, दारुल उलूम का फतवा है, मदारिल उलूम का फतवा है कि औरतों का जमात में जाना नाजायज़ है। उस फतवे को आप कभी अमल नहीं कर रहे हैं।
वहाँ पर आप न दारुल को मान रहे हैं, न मज़ाहिरुल उलूम को मान रहे हैं, न अकाबिर उनको मान रहे हैं, न उनको अपना बड़ा मान रहे हैं। तो पता चला क्या कि जहाँ हमारा दिल चाहता है वहाँ हम अकाबिर को मान लेते हैं, जहाँ हमारा दिल नहीं चाहता वहाँ हम अकाबिर को पीछे छोड़ देते हैं। तीसरा कि क्या औरत का मस्जिद में जा कर के नमाज़ पढ़ना ज़्यादा अफजल है या अपने घर में, और इस पर सुन्नत के मुताबिक बात करें। एकदम सही बात है, सुन्नत के मुताबिक ही सारी बातें की जा रही हैं। औरत का मस्जिद में ये समझ कर आना कि मैं मस्जिद जाऊंगी तो मुझे ज़्यादा सवाब है, ये तमाम उम्मत मुस्लिमा के नज़दीक मुत्तफ़िक़ा है कि गलत है औरत का यह समझना। औरत की नमाज अपने घर में हर हाल में अफजल है। औरत का मस्जिद में आना जायज़ है। हम जो जिस बात के हम की मुखालिफत जो की जा रही है वो ये कि औरत का आना ही मना है, ये बात गलत है। लिहाजा ये हदीस में सरातन ज़िक्र है और इस पर जमहूर का इत्तेफाक है कि औरत की नमाज उसके घर में अफजल है। पूछा गया है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने क्या ये हदीस बयान फरमाई कि अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज जो औरतों की हालत है मस्जिद में आने की देख लेते, यानी मस्जिद नबवी की बात कर रही हैं, तो वो औरतों को मना कर देते। ये हदीस सही है नहीं, एकदम सही हदीस है। लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये कह रही हैं कि अल्लाह के रसूल मना कर देते, तो हज़रत आयशा जी मुफ्तिया थी, मुफ्ती हैं उस वक्त की, फ़क़ीह हैं, सहाबा उनसे जो है फ़तवा लेते हैं, तो उन्होंने ये बात क्यों नहीं कह दिया कि जब ऐसी हालत हो गई है लिहाजा आज से औरतों का आना मकरूह तहरीमी है। हज़रत आयशा को सबसे पहला फ़तवा जारी करना चाहिए था। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने क्यों नहीं कहा, उसके पीछे की बात बताता हूँ। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इसलिए नहीं कहा क्योंकि अल्लाह के रसूल इजाज़त दे चुके थे। अगर अल्लाह के रसूल की इजाज़त के ख़िलाफ़ वो फतवा देती तो वो काँप गई होंगी कि मैं ये कैसे कह सकती हूँ कि औरत का आना मना है। जब हबीब मुस्तफ़ा ने इजाज़त दिया है तो मैं मना नहीं कर सकती, इसलिए उन्होंने मना नहीं किया और उसूली बात उन्होंने की, एकदम सही बात की। फिर उन्होंने सवाल किया है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मस्जिद में आने से मना किया था, तो क्या हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मसला नहीं जानते थे, ये उन्होंने पूछा है। मैं बहुत ही अदब और एहतराम के साथ बताना चाहता हूँ कि ये हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में जो बात मशहूर की गई कि हज़रत उमर ने औरतों को मस्जिद में आने से मना कर दिया है, ये बात एकदम गैर मुस्तनद है। किसी भी सही किताब में, सही हदीस की किताब में, सही तारीख़ में ये वाक़या मुस्तनद नहीं है। हज़रत उमर की जानिब में जो बात मंसूब की गई है ये एकदम सही नहीं है, नंबर 1। नंबर 2, एक दलील आपको और देना चाहता हूँ। हमारे इलियास नोमानी साहब दामत बरकातहू एक अच्छे जो है वो राइटर हैं, उन्होंने जो है मसाजिद में ख़वातीन की आमद एक तारीख़ी और फ़िक़ही मुताले के नाम पर एक आर्टिकल लिखा है। मेरा अंदाज़ा है यूट्यूब पर भी मौजूद होगा, वेबसाइट पर भी होगा, आप लोग उसको ज़रूर पढ़ें। और बड़ी अच्छी बात उन्होंने लिखी और मेरे लिए बड़ी दलील बनी, और वो ये थी कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जो अपनी आखिरी नमाज मस्जिद नबवी में अदा की, जिस दिन आपको चाकू मारा गया उसी के बाद 10-12 दिन के बाद आप दुनिया से रुखसत हो गए। जिस वक्त ये चाकू मारा गया है फजर का वक्त था और उस वक्त उनकी अहलिया भी मस्जिद में मौजूद थी। तो सवाल ये है कि अगर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने औरतों के आने को मना कर दिया था तो ये अहलिया मुहतरमा कैसे पहुँची वहाँ। तो अब दोनों बातें हो गई, एक तो पहले से गैर मुस्तनद बात है और दूसरे उसके ख़िलाफ़ खूब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो है वो नकल है कि, और ये हदीस मुस्नद अहमद में ज़िक्र है, 4522 हदीस नंबर है। लिहाजा ये दोनों बातें बता रही हैं कि ये बात सही नहीं है, हज़रत उमर की तरफ इसके को जो मंसूब किया गया गलत है। पूछा गया है कि औरतों का मस्जिद में जाने से क्या कोई ऐसी हदीस है जिसमें मना किया गया हो कि औरतों को मस्जिद में औरतों का मस्जिद में आना, औरतें अगर मस्जिद में आना चाहती हैं
تو آپ ان کو منع نہیں کریں. یعنی عورتیں اگر اجازت چاہتی ہیں تو مردوں کو اختیار نہیں ہے. مردوں کو ساری ڈسٹرب ہو گیا, ٹیلی فون آ گیا, میں آپ کو سوال پھر سے نقل کرتا ہوں. انہوں نے پوچھا ہے کہ کیا کوئی ایسی حدیث ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہو کہ اگر عورتیں تم سے مسجد میں آنے کی اجازت مانگیں تو تم کو منع نہیں کرنا چاہیے. ایک دم یہ صحیح حدیث ہے, ابو داؤد شریف کی حدیث ہے کہ لا تمنعوا, منع نہیں کرو اما اللہ کی بندیوں کو, اللہ کی, جیسے ہم اللہ کے بندے ہیں وہ اللہ کی بندیاں ہیں, مساجد اللہ کے گھر سے, اللہ کے گھر سے آنے سے منع قطعی نہیں کرو. اگر وہ اجازت چاہتی ہیں, شوہر کی حیثیت سے آپ ہیں, باپ کی حیثیت سے ہیں, باپ کی حیثیت بھائی کی حیثیت سے ہیں, اگر وہ کہتی ہیں میں مسجد جانا چاہتا ہوں تو پھر ایسی شکل میں قطعی منع نہیں کرنا چاہیے. ایک واقعہ ہے حضرت بلال, یہ بلال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوتے ہیں, حضرت عبداللہ بن عمر کے لڑکے ہیں. ایک دن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی ٹاپک پر بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ عورتوں کو مسجد میں جانے سے نہیں روکنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے کہ اگر عورتیں مسجد میں جانا چاہیں تو تم کو روکنے کا اختیار نہیں ہے. جو ان کے لڑکے تھے عبداللہ بن عمر کے اور حضرت عمر کے پوتے ہیں جن کا نام بلال تھا, انہوں نے کہا کہ خدا کی قسم میں قطعی جانے نہیں دوں گا, میں منع کروں گا. جیسے ہی انہوں نے یہ جواب سنا اپنے بیٹے کا تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سخت ناراض ہوئے. جو حدیث میں لفظ آتا ہے کہ فَصَبَّهُ صَبًّا سَيِّئًا, راوی نقل کرتے ہیں کہ اتنا ناراض ہوئے اور ایسی باتیں کہیں جو اس کے پہلے میں نے کبھی نہیں سنی تھی. اور دوسری حدیث میں مسند احمد کی حدیث میں ہے کہ پھر زندگی بھر انہوں نے بات نہیں کیا بلال سے. یہ ان کے بیٹے ہیں, یہ بلال وہ بلال نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ اتنی سخت جو ہے بات کہی اور ہم دھڑلے سے یہ کہیں کہ عورتوں کو مسجد میں آنا منع ہے. ہم کو کم سے کم حضرت عبداللہ بن عمر کا یہ واقعہ یاد رکھنا چاہیے. پوچھا گیا ہے کہ کیا خلفائے راشدین کے زمانے میں عورتیں مسجد میں جاتی تھیں؟ ایک دم جاتی تھیں. حضرت عمر, حضرت ابو بکر اور عمر کے بارے میں تو طبقات ابن سعد وغیرہ میں ہے کہ تراویح کے لیے باقاعدہ عورتوں کے لیے الگ سے اہتمام کیا جاتا تھا اور مسجد کے صحن میں ان کے لیے انتظام کیا جاتا تھا. اور کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ بھیڑ زیادہ ہو گئی لہذا تو دوسرا قاری ان کے لیے الگ متعین کیا گیا تو وہ عورتیں باقاعدہ مسجد میں آتی تھیں. اور بہت سی روایتیں ہیں مسجد میں آنے کی اور مسجد میں نماز پڑھنے کی خلفائے راشدین کے زمانے میں ہمیشہ. اور یہی وجہ ہے کہ آج بھی عرب دنیا میں امام مالک, امام شافعی, امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ, ان تینوں کے یہاں کوئی ایسی بات نہیں ہے. اور ساری مسجدوں میں عورتوں کا انتظام بھی ہوتا ہے, آتی بھی ہیں, جمعہ میں بھی آتی ہیں, عید میں آتی ہیں اور تراویح میں آتی ہیں, 5 وقتہ نماز میں آتا ہے. عرب دنیا میں تو شاید ہی کوئی مسجد ہو جس میں عورتوں کے لیے مسجد کا انتظام نہ کیا گیا ہو. لہذا جو ہے وہ عورتیں ہمیشہ آتی رہی ہیں اور آج بھی آتی ہیں. پوچھا گیا ہے کہ مولانا صاحب جب ہم لوگ یہ فتویٰ دیتے ہیں کہ عورتوں کا مسجد میں جانا مکروہ ہے تو پھر مسجد نبوی میں ہم کیوں جاتے ہیں؟ یہ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے کہ ایک بڑا سوال ہے کہ جب عورتوں کا مسجد میں جانا منع ہے تو سب سے بڑی مسجد تو مسجد نبوی ہے. اور اتفاق ایسا ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس مسجد کے بارے میں کہا کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ چیز دیکھ لیتے تو نہ آنے دیتے, تو سب سے پہلے تو اسی مسجد میں رکاوٹ ہونی چاہیے نا. اس مسجد میں ہم تمام علماء کرام, مفتی کرام, سارے لوگ اپنی بیویوں بچوں کو جب لے کر کے جاتے ہیں عمرہ کرانے تو مسجد میں لے کے جاتے ہیں, ہم اپنے فتوے کو اس وقت عمل نہیں کرتے. تو ایک بڑا سوال یہ ہے کہ آخر مسجد نبوی میں کس فتوے کی روشنی میں اجازت ہے؟ ایک ہی جواب دیا جا سکتا ہے کہ بھائی وہاں فتنہ نہیں ہے. تو میں کہہ رہا ہوں جس مسجد میں فتنہ نہیں ہے سب کا ہی فتویٰ ہونا چاہیے. اور میری سمجھ یہ بات نہیں آتی ہے کہ بازار شیطان کا گھر ہے, حدیث میں ہے, بہترین جگہ مسجد ہے. اگر بازار فتنے والی جگہ ہم نے سمجھ لیا ہے نہیں ہے تو پھر مسجد میں فتنہ کیوں ہے بھائی؟ کیا سارے بدماش لوگ خدا نخواستہ نماز پڑھنے ہی آ رہے ہیں؟ مسجدیں میں سارا خطرہ لگا ہوا ہے, بازار میں خطرہ نہیں ہے, کالج میں خطرہ نہیں ہے, 48 میل سے کم اکیلے سفر کرنے میں خطرہ نہیں, سارا خطرہ مسجد میں ہے. یہ عجیب و غریب بات ہے.
जब मस्जिद नबवी की बात कही जाएगी तो ज़्यादा ये जवाब दिया जाएगा वहाँ कोई फितना नहीं, फितना यहाँ भी नहीं है, और अगर वहाँ फितना है और इजाज़त है तो यहाँ भी होना चाहिए। तो ये अजीबोगरीब बात है कि हम फतवा भी दे रहे हैं और जब हमारे ऊपर पड़ जाती है तो हम जो है वो उस पर अमल करने के लिए तैयार नहीं। हमको अपनी बीवियों को जब ले भी जाएँ उम्रा के लिए तो कभी भी मस्जिद में दाखिल नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम तो फतवा दे चुके हैं नाजायज़ है जाना। लिहाजा ये बातें होनी चाहिए। और आखिरी बात कहकर अपनी बात ख़त्म करना चाहता हूँ। आज मुख्तसर सवाल जवाब है कि मैं तमाम लोगों से ये अपील करना चाहता हूँ, मस्जिद में जाने की वजह क्या है? दीन सीखना, दीन सीखने मकसद से जाना चाहिए, नमाज जमात से पढ़ने की नीयत से या उसमें सवाब की नीयत से, क्योंकि ना सवाब होता है, न जमात का सवाब मिलता है उनको अलग से, और न मस्जिद में जाने का सवाब मिलता है। सिर्फ ये कि दीन सीखेंगे, वहाँ पे हल्के लगेंगे, वहाँ पे जुमा का खुतबा होगा, इस नीयत से जाना चाहिए। इसी नीयत से हम चाहते हैं कि लोग आवें, और मस्जिद जब बनाई जाए तो पहले से उसका इंतज़ाम किया जाए कि औरतें किधर से आएंगी और किधर जाएंगी। और वैसे भी आपको बता दें कि अगर हम ऐसे फतवा देते रहेंगे, हमको चाहिए कि अपने फतवे से रुजू करें, और फतवे से न रुजू करें तो कम से कम असल फतवा बयान करें कि फितने की बुनियाद पर यह फतवा दिया गया था। और चूँकि फितना जब बाज़ार जाने में नहीं है, लिहाजा मस्जिद जाने में भी नहीं है, लिहाजा इजाज़त होनी चाहिए। तो और सुप्रीम कोर्ट में ऑलरेडी जो है मुकदमा दायर हो चुका है। क्या औरतों ने दायर किया है कि हमको मस्जिद में नहीं आने दिया जाता। वो फैसला आपके ख़िलाफ़ आना ही आना है। इसके पहले भी मंदिर के बारे में, केरला के मंदिर के बारे में आ चुका है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि औरतों को मना नहीं कर सकते अपना मंदिर में। ऐसे ही यहाँ भी फतवा आना है। मैं कह रहा हूँ फतवे से आने से पहले हम फतवा दे दें कि हमने फितने की बुनियाद पे कहा था। अब चूँकि फितना हमको नहीं महसूस हो रहा है, ज़्यादा औरतों का आना जायज़ है, वरना वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी लेकर के आएंगी और नहीं आप दाखिल होने देंगे, पुलिस भी साथ में आएगी और दाखिल कराएगी। तो उस दिन के आने से पहले हम अपने मामले को संभाल लें। ये बातें आपसे करना चाहते थे। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला कहने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाक़िअ दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।